बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि बांग्लादेश की एयरफोर्स का एक जंगी तैयारा तबाह हुआ है और नाज़रीन ये टकराया है एक स्कूल की इमारत से, जहां पे बड़ी तादाद में बच्चों की शहादतों की इतलात आ रही हैं। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान की फ़ौज के SSG कमांडोज ने भारत की बरसों की मेहनत को पानी में मिला दिया है। और इस वक्त सूरत हाल क्या है? SSG कमांडोज ने नाज़रीन बलूचिस्तान में पहरुद के पहाड़ों के ऊपर एक तबाहकुन ऑपरेशन किया है। 20 भारतीय जो कमांडर्स हैं वो मारे गए हैं। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात आप शेयर करेंगे आपके साथ, और इसके साथ ही कुछ और इसके साथ जुड़ी हुई खबरें वो आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात के हवाले से हम आपको प्रीवियस व्लॉग के अंदर बता चुके हैं कि कुछ अहम तरीन माहदे हुए हैं, लेकिन अब जो बांग्लादेश के हवाले से ही अफसोसनाक खबर आ रही है कि आज बांग्लादेश की एयरफोर्स का एक जंगी तैयारा जो है वो टकराया है ढाका में एक स्कूल के साथ। नाज़रीन, ये जो तैयारा है ये F7 है और F7 BGI और बिलोंग करता है ये चाइना से। चाइना मेड ये तैयारा था F7, और ये तैयारा जो है परवाज़ के थोड़ी ही देर बाद ढाका में एक माइलस्टोन स्कूल है उसकी कैंटीन की छत से टकराया और उसके बाद उस बिल्डिंग के अंदर आग भड़क उठी, जिससे बड़ी तादाद में जो हलाकतें हैं उसका खदशा जाहिर किया जा रहा है। अब इब्तदाई तौर पे अभी बताया जा रहा है कि तकरीबन 19 अफराद के उसमें मारे जाने की तस्दीक हो चुकी है और ज़ख्मियों की बड़ी तादाद है। मज़ीद जो है वो लोगों के कैजुअलिटीज़ के चांसेस भी हैं कि इनकी तादाद बढ़ सकती है, लेकिन ज़ख्मियों की तादाद भी काफ़ी ज़्यादा है। ये एक अफसोसनाक वाक़या ऐसे वक्त में पेश आया कि जब ये तैयारा फ्लाई करने के चंद ही मिनटों के बाद इस इमारत से टकराया और उस वक्त छुट्टी का वक्त हो रहा था। छोटे बच्चों की तादाद इसमें नाज़रीन काफ़ी है और बताया जा रहा है कि ये काफ़ी ज़्यादा नुकसान, आज एक बड़ी दुख की खबर है। यकीनी तौर पे पाकिस्तानियों के दिल भी बांग्लादेशी अवाम की तरह अफसरदा हैं और उनके साथ जो मुतासरीन हैं उनके लिए हम हमारी दुआएं कि अल्लाह ताला सब्र अता फरमाए। और डेफिनेटली इसके ऊपर इंक्वायरी बिठा दी गई कि आखिर हुआ क्या था, तैयारी के अंदर टेक्निकल फॉल्ट आया है या क्या मसला हुआ है। इन तमाम पहलुओं के ऊपर गौर किया जा रहा है और इंक्वायरी जो है वो इस वक्त शुरू कर दी गई है। दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन खबर आपके साथ हम शेयर करेंगे। आपको याद है नाज़रीन कि इस्लामाबाद में पिछले चंद दिनों से मुसलसल इंसानी हुकूक की कुछ नाम नहाद तंजीमों के साथ मिलकर बलूचिस्तान से आई कुछ औरतें और उसके बाद कुछ मर्द हजरात जो है वो वहाँ पे एहतजाज के नाम पे खैमे लगा रहे थे, जिनको उखाड़ फेंका गया और उन्होंने कहा जी कि आप यहाँ से निकलें। थोड़ी सी और ईमान बाजारी उसका खामद ये भी वहाँ पे मौजूद थे, इंसानी हुकूक का ढिंढोरा पीटने वाले फॉरेन फंडेड ये नाज़रीन दहशत गर्दों की सहूलतकार BYC के साथ मिलकर ये ड्रामा प्लान कर रहे थे। और उसकी वजह क्या थी नाज़रीन? वजह ये थी कि बलूचिस्तान के अंदर पहरुद का जो इलाका है वहाँ पे एक मुश्किल एरिया है नाज़रीन, और पहाड़ों के दरमियान एक घाटी है। उस घाटी में पाकिस्तान की जो मुसल्लह अफवाज हैं उन्होंने ये 19 जुलाई की रात को अपने SSG कमांडोज को उतारा और फिर आर्मी एविएशन के जो गनशिप हेलीकॉप्टर्स हैं उन्होंने दहशत गर्दों के ठिकानों के ऊपर जो है वो तबाहकुन आग बरसाई, जिससे बड़ी तादाद में दहशतगर्द मारे भी गए। और जो SSC कमांडोज हैं उन्होंने वहाँ पे जो कमांडो एक्शन किया तो वहाँ पे नाज़रीन भारत का बहुत बड़ा प्लान जो है वो बेनकाब भी हुआ है। अब हुआ ये कि नाज़रीन उस पहरुद का जो एरिया है वहाँ पे पाक फौज ने तकरीबन 20 दहशतगर्द जो है वो कमांडर वो हलाक किए, जिसमें 2 वो अहम तरीन कमांडर थे जो कि अफ़गानिस्तान और ईरान से पाकिस्तान में इन दहशत गर्दों को फंडिंग फराहम करते थे। तो अब नाज़रीन वहाँ पे जो सैटेलाइट फ़ोन्स हैं वो भी नाज़रीन भारत से जो है वो मंगवाए गए भारतीय सैटेलाइट फ़ोन्स हैं, रेडियो सेट्स हैं। उसके अलावा नाज़रीन वहाँ पे भारतीय झंडे, इसके अलावा बहुत सारी भारतीय जो असलहा और गोला बारूद है, हथियार बनाने की जो इक्विपमेंट, गोला बारूद बनाने का इक्विपमेंट, वो सारे का सारा वहाँ पे मौजूद था, जिसको इदारों ने अपने कब्जे में ले लिया। और अब ये नाज़रीन छोटी नहीं
بہت بڑی کامیابی تھی اس ایریا کے اندر، اور جو کمانڈر ان کے مارے گئے ہیں وہ آپ یوں کہہ لیجیے کہ ان کی دہشت گردی کی بیک بون ٹوٹ گئی ہے، یعنی ٹوٹل جو فنڈنگ ان کو یہاں پہ جاری کی جاتی تھی وہ انہی دو دہشت گرد کمانڈروں کے ذریعے دی جاتی تھی، تو وہ بھی اس میں مارے گئے۔ اب ناظرین ہوا یہ کہ جب یہ مارے گئے تو اس کے بعد یہ جو یہاں پہ لوگ موجود ہیں ان کو فوری طور پہ، یعنی یہ جو کامیابی پاکستان کو ملی ہے اس کی جو کامیابی کی بازگشت ہے وہ عالمی سطح پہ نہ گونجے، اور پاکستان نے جو بہت بڑی کامیابی حاصل کی ہے اس کو ذرا اثر اس کا کم کرنے کے لیے، توجہ ہٹانے کے لیے اسلام آباد میں انہوں نے آلریڈی پلانڈ چیزیں جو ہیں ان کے ذریعے ان کو ایکٹیو کر دیا، اور سارے کے سارے وہاں پہ کھڑے ہو کے بلوچ آزادی پسند، اور اس کے بعد جی یہاں پہ جو ان کے دیگر سہولت کار ہیں ان کے ذریعے، یعنی جو صحافتی اداروں کے اندر موجود ہیں، جو کہ قانونی اداروں کے اندر موجود ہیں، انہوں نے وہاں پہ آ کے دھرنے کے نام پہ ڈرامے بازیاں شروع کر دیں، جس کے بعد ان کو وہاں سے بھگا دیا گیا۔ لیکن ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اب اداروں کو بڑا سخت قدم اٹھانا ہوگا، کیونکہ یہ کب تک آزادی کے ساتھ جو ہے وہ پاکستان کے خلاف پراپیگنڈا کرنے والوں کو سپورٹ کرتے رہیں گے۔ اور ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت جو پلاننگ ہے وہ یہی ہے کہ دشمن جو بلوچستان کا علاقہ ہے اس میں شورش برپا کر کے یہ کچھ اپنے خاص مقاصد حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن اس میں انہیں شدید ناکامی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ عظیم آپ کو یہ بتا چلیں کہ کچھ جو ادارے ہیں ان کو بہت سخت اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے۔ آپ کو یاد ہے کہ پچھلے بہت عرصے سے لاکھوں ٹن جو خوراک ہے وہ مصر کے اندر پڑی ہوئی ہے، جو کہ دنیا سے بھیجی گئی ہے، لیکن عوام جو ہیں وہ مصری وہ بھی ان کی مدد کرنا چاہتے ہیں غزہ کے مسلمانوں کی، لیکن وہاں پہ جو اسرائیلی نواز حکومت ہے، جو مصری السیسی حکومت ہے، ان کی جو فوج ہے، اس فوج نے اس کو اس طرح سے کنٹرول کیا ہوا کہ وہ وہاں پہ کچھ بھی جا نہیں پا رہا، اور جو مصری عوام ہے وہ ان کو روک کے رکھا گیا۔ تو بالکل اسی طرح سے آپ دیکھیں وہ تو ایک بڑا غلط کام ہے جس کے لیے فوج اپنی طاقت کا استعمال کر رہی ہے، تو یہاں پہ بھی فوج کو ایک بھرپور اپنی طاقت ہے اس کا استعمال کرنا چاہیے، تاکہ یہاں پہ جو پاکستان دشمن عناصر ہیں ان کی سرکوبی کی جا سکے۔ آپ اندازہ لگائیے ناظرین کہ ہر دوسرے دن دہشت گردوں کی جانب سے اٹیک کیا جا رہا ہے، ہر دوسرے دن وہاں پہ جو بلوچستان کی آزادی اور بلوچستان کی ترقی کے جو پروجیکٹس ہیں ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ مقصد صرف اور صرف یہی ہے کہ کسی طریقے سے جو بلوچستان ہے یہ اسٹیبل نہ ہو، یا وہاں پہ جو ترقیاتی منصوبے ہیں وہ آگے نہ بڑھے اور عام لوگوں کو نہ پتہ چل جائے۔ اب ناظرین جب یہ تمام تر چیزیں سامنے آ گئی، پاکستان نے ایک بڑی کامیابی حاصل کر لی اور ساری چیزیں جو ہیں وہ پاکستان نے میڈیا کے اوپر بتا دی، تو اس کے بعد ان نام نہاد تنظیموں کے ساتھ مل کے ان خواتین کا وہاں پہ ڈرامہ کرنا اسلام آباد کے اندر، یہ اس طرف اشارہ کر رہا ہوتا ہے کہ انٹرنیشنل جو ان کے آقا ہیں وہ نہیں چاہتے کہ پاکستان کی یہ کامیابیاں دنیا تک پہنچے اور عام بلوچوں تک پہنچے۔ لیکن عظیم بلوچوں کو اب اندازہ ہو گیا ہے کہ یہ ان کے ترجمان نہیں ہے، یہ بلکہ ملک کے دشمن ہیں، یہ غدار ہیں ملک کے، یہ ملک کو نقصان پہنچانے کی ہر کوشش میں بھرپور طریقے سے حصہ لے رہے ہیں، بجائے اس کے اب آپ اندازہ لگائیے ناظرین کہ جو ڈاکٹر اللہ نذر ہے، یہ بی ایل اے کا جو سربراہ ہے بی ایل ایف کا، تو اس کے بارے میں آپ کو بتائیے یہ سمیع الدین بلوچ ہے اور یہ ساری جو خواتین ڈرامے کرتی ہیں، آپ ذرا دیکھیے کہ یہ جو ڈاکٹر اللہ نذر ہے یہ ویسے مسلمان بھی نہیں ہے ناظرین، یہ زکری قبیلے سے ان کا تعلق ہے اور یہ ان کے نظریات بہت ڈفرینٹ ہیں اور یہ اسلام سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، تو یہ صرف اور صرف اپنے ڈالروں کے چکر میں ملک کو ڈیسٹیبلائز کرنے، پاکستان کو نقصان پہنچانے کی ہر ممکن کوشش کریں، لیکن ہر محاذ میں ان کو منہ کی کھانی پڑ رہی ہے، اور انشاءاللہ وقت دور نہیں ہے کہ جب یہ سارا فتنہ اور خوارج فتنہ اور ہندوستان جو ہے اس کا صفایا ہوگا انشاءاللہ۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔